7 दिन आराम किया। 8वें दिन हातिम ताई हुसन बानो के पास आया और पूछा कि अब 7वां सवाल बताओ। हुसन बानो बोली, अब हमाम बादगर्द की खबर ला, क्योंकि हमाम को गर्द से क्या काम? मैंने सुना है कि वो चक्की की तरह फिरता है, फिर उसमें लोग कैसे नहाते हैं? हातिम ने पूछा, इतना जानती हो कि वो किधर है? हुसन बानो बोली, दक्कन और पश्चिम के कोने में, मगर इसकी पैदाइश नहीं मालूम। ये सुनकर हातिम रुखसत हुआ। सराय में मुनीर शामी को तसल्ली दी और कहा, अब इंशाअल्लाह सफर करके आऊं तो तुम्हारी हुसन बानो से शादी करवा दूंगा। ये कहकर हातिम रुखसत हुआ। किस्सा हातिम ताई, हुसन बानो के 7 सवाल। आखिरी टुकड़ा, हमाम बादगर्द की खबर। चंद रोज के बाद हातिम एक शहर के करीब पहुंचा। क्या देखता है कि कुएं के गिर्द बहुत से लोग जमा हैं। हातिम ने पूछा तो किसी ने कहा, ए अजीज, यहाँ के हाकिम का बेटा है, दीवाना होकर इस कुएं पे बैठ रहा था। आज 3रा दिन है इसने अपने आप को इसमें गिरा दिया। हर चंद हम उसमें कांटे और रस्सियां डाल डाल कर ढूंढते हैं, मगर इसकी लाश ही नहीं मिलती। जान के खतरे से कोई उतरता भी नहीं। इतने में उसके माँ बाप गिरबान फाड़े वहां आन पहुंचे और कुएं पर बैठकर इस तरह रोने लगे कि परिंदे भी फरियाद कर उठे। ये देखकर हातिम का दिल भर आया। उसने कहा, खातिर जमा रखो, हौसला करो। मैं अपने सर को खुदा की राह में हथेली पर धरे फिरता हूँ। मैं कुएं में जाकर तुम्हारे बेटे की लाश ढूंढता हूँ। तुम 1 महीने तक मेरी राह देखना, अगर आया तो बेहतर, वरना अपने अपने कारोबार में मशगूल हो जाना। ये कहकर हातिम कुएं में कूद पड़ा। कई गोते खाए, आखिर पांव तह को जा लगे। आंखें खोल दी, अब न कुआं नजर आया न पानी। एक वसी मैदान दिखाई दिया। आगे चला, सोचा देखूं आगे क्या। फिर एक बाग नजर आया। तरह तरह के फूल खिले थे और दरख्त फलों से लदे हुए थे। इतने में एक जमात परीजादों की एक जगह बैठी दिखाई दी और एक तख्त पर एक खुशरो जवान भी नजर आया। हातिम गुंजान दरख्तों में छुपकर देखने लगा। इतने में परियों की नजर उस पर जा पड़ी। उन्होंने अपने सरदार को बताया। उसने उस जवान से कहा, तुम्हारा भाई बंदा एक और भी आ पहुंचा है, कहो तो बुलाएं। उसने कहा, बहुत बेहतर, बुलाइए। चुनाचे वो हातिम को ले आए। परीजाद और जवान उठ खड़े हुए, अपने पास बिठलाया, अहवाल पूछने लगे। हातिम ने अपना नाम बताया और आने का मकसद बयान किया। ये सुनकर उस जवान ने कहा, ए भाई, एक दिन मैं उस कुएं पर आ निकला और इस लश्के जुलेखा पर मेरी नजर पड़ी। बस उसकी मोहब्बत में दीवाना हो गया। ये रोज अपनी झलक दिखलाकर चली जाती थी। आखिर उसकी मोहब्बत ने मुझे इस कुएं में गिरा दिया। हातिम ने कहा, अफसोस है, अफसोस। तू यहाँ रंग रलियां मना रहा है और वहां तेरे माँ बाप का हाल बुरा हुआ जा रहा है। वो बोला, मैं मजबूर हूं, अगर ये रुखसत दे तो मैं जाऊं। ये सुनकर हातिम परी से कहने लगा, बेहतर यही है कि इस जवान को चंद रोज की रुखसत दे दे ताकि ये अपने वालिदैन से मिले। परी ने कहा, यहाँ किसने मना किया है, अभी चला जाए। ये सुनकर हातिम ने कहा, उठ खड़ा हो। परी ने इजाजत दे दी। वो बोला, ये इजाजत नहीं बल्कि इशारा है। मुझसे ये वादा करे कि हफ्ते में 2-3 बार मुझसे मुलाकात करती रहेगी। गर्ज परी राजी हो गई, मगर उस मेहमानदारी में 1 महीना गुजर गया और वहां कुएं पर जो लोग इंतजार कर रहे थे कहने लगे, अगर आज वो जवान ना निकला तो अपने अपने घर को चले जाएंगे। 31वें दिन हातिम ने उस जवान से कहा, अब मैं नहीं रुकूंगा, अब मैं नहीं रुक सकता। चुनाचे परी ने अपनी सहेलियों से कहा कि इन दोनों को कुएं पर पहुंचा आओ।
انہوں نے ایک جست میں دونوں کو کنویں پر بٹھا دے۔ سب لوگ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس کے ماں باپ حاتم کے قدموں پر گر پڑے، پھر خوشی خوشی شہر میں داخل ہوئے، حاتم کی دعوت کی۔ 15 دن یہ خوشیاں منائی جاتی رہیں۔ آخر میں حاتم نے وہاں سے رخصت ہوا اور جنگل کا راستہ لیا۔ ایک مدت کے بعد ایک بستی نظر آئی۔ شہر پناہ کے باہر ایک بوڑھا کھڑا تھا۔ حاتم نے اسے سلام کیا۔ اس نے حاتم کو اپنا مہمان بنا لیا۔ کھانے کے بعد بوڑھے نے کہا، اے جوان، تیرا نام کیا اور کہاں جائے گا؟ کہاں سے آیا ہے؟ اس نے کہا، حاتم نام ہے، یمن کا رہنے والا ہوں، حمام باد گرد کی خبر کو چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ہی بزرگ نے سر نیچا کر لیا، پھر کہا، وہ کون تیرا دشمن تھا جس نے تجھے ایسی جگہ بھیجا؟ اول تو یہ کہ اس کا نشان ہی معلوم نہیں، دوسرے جو کوئی وہاں گیا سو گیا، پھر نہ واپس آیا، اور سنتے ہیں کہ شہر قطان کے بادشاہ حارث قطان نے اس کی سرحد پر چوکی بٹھائی ہے کہ جو کوئی اس حمام کی کوشش کر کے آئے اسے پہلے میرے پاس لاؤ۔ معلوم نہیں کیوں بلواتا ہے، مار ڈالتا ہے یا چھوڑ دیتا ہے۔ یہ سن کر حاتم نے حسن بانو کا قصہ سنایا اور کہا کہ خدا کے فضل سے 6 سوال پورے کر چکا ہوں، اور اب 7واں سوال حمام باد گرد کی خبر ہے۔ اگر تو جانتا ہے تو شہر قطان کی راہ مجھے دکھا دے۔ اس بوڑھے نے جو دیکھا کہ اس کا تو ارادہ اٹل ہے، کامل ہے، ساتھ ہو لیا اور شہر کے باہر جا کر کہا، اے مسافر، یہاں سے داہنی طرف کا راستہ اختیار کر، آگے بہت سے شہر ملیں گے، پھر ایک پہاڑ نظر آئے گا، اس کے نیچے ہزاروں آفتیں ہیں، اگر ان سے بچ نکلے گا تو ایک جنگل ملے گا، تھوڑی دور جا کر دوراہا آئے گا، بائیں طرف کو جانا، شہر قطان پہنچ جائے گا، اگرچہ داہنی طرف کی راہ نزدیک ہے مگر اس میں بہت سی آفتیں ہیں۔ حاتم اس کو رخصت کر کے روانہ ہوا۔ چند روز بعد ایک شہر نظر آیا اور نقالوں کی آواز سنائی دی۔ حاتم جی میں کہنے لگا کہ آج شاید کسی کے ہاں شادی ہے، لوگ جمع ہیں، راگ رنگ ہو رہا ہے، چولہوں پر دیگیں کھڑک رہی ہیں۔ دیکھ کر پوچھنے لگا، اس شہر میں کیا شادی ہے؟ وہ بولے، اس ملک کی رسم ہے کہ سال میں ایک دن امیر غریب بلکہ بادشاہ وزیر بھی اپنی اپنی لڑکیوں کو دلہن بنا کر خیموں میں بٹھلا دیتے ہیں، پھر ایک بڑا سا سانپ جنگل سے آتا ہے اور ایک جوان کی شکل بن کر ہر ایک کے خیمے میں جا کر ان کو دیکھتا ہے، جو پسند آتی ہے اس کو لے جاتا ہے۔ ہم نے اس کی دہشت سے منہ پر بے حیائی کا نقاب ڈال کر مجبوراً یہ شادی رچائی ہے، بے بس ہیں، کیا کریں؟ شام کے وقت وہ آئے گا، تم بھی دیکھ لینا۔ یہ سن کر حاتم اپنے جی میں کہنے لگا، یہ کام کسی جن کا ہے، حقیقت میں وہ سانپ نہیں ہے۔ پھر ان سے مخاطب ہوا، انشاءاللہ آج کی رات میں اس آفت کو تمہارے سر سے دور کر دوں گا۔ انہوں نے جا کر اپنے سردار کو یہ بتایا، وہ سنتے ہی اس کو بادشاہ کے پاس لے گیا۔ بادشاہ نے کہا، اے جوان، یہ کیا راز ہے؟ حاتم نے کہا، میں خوب جانتا ہوں کہ وہ جن ہے، اب جو کچھ میں کہوں اسے قبول کرو۔ شاہ نے کہا، بسر چشم۔ پھر حاتم نے کہا، جس وقت وہ آئے اور جس کی لڑکی پسند کر کے لے چلے، اس وقت تو اس سے کہہ کہ تم لے جانے میں مختار ہو، مگر اتنی بات ہماری بھی سنو کہ ہمارا ایک بڑا سردار مدت کے بعد آج آیا ہے، اب ہم اس کے تابعدار ہیں، اس کی اجازت کے بغیر اس لڑکی کو تمہارے ساتھ نہیں کر سکتے۔ تم غصے ہو تو ایک برس میں ہمارے ملک کو خراب کر دو، مگر وہ خفا ہوگا تو ایک پل میں خاک سیاہ کر دے گا۔
बादशाह ने तमाम दिन हातिम को अपने साथ रखा। जब शाम हुई, सांप की आमद का हुल हुआ। लोगों ने कहा, ए जवान, वो मूजी आ पहुंचा है, अब तू देख तेरा काम। हातिम खड़ा हुआ और खैमे से बाहर आकर क्या देखता है कि अश्तहा आसमान से सर लगाए हुए चला आता है। तराजी का उसका ठिकाना ही नहीं, देव भी उसका सामना नहीं कर सकता। जो पत्थर और दरख्त उसकी छाती के तले आता है, सो पस कर सुरमा हो जाता है। पिसकर वो इतना बड़ा था। इतने में वो सांप नजदीक आया और अपनी दुम ऐसी सख्त करके हिलाई कि सब आदमी सर झुकाए जमीन पर गिर पड़े। फिर वो जमीन पर लौटकर एक खूबसूरत आदमी बन गए। तब उन्होंने उठकर उसको सलाम किया और बादशाह उसको अपने खैमे में ले गया और एक तख्त पर बिठाया। वो उठा और कहने लगा, अपनी अपनी लड़की दिखलाओ। चुनाचे उसने बाहर निकलकर सब सरदारों, सौदागरों और गरीबों की लड़कियां देखी, मगर किसी को पसंद ही ना किया। उल्टा फेरा बादशाह के खैमे में आया जहां शहजादी बैठी थी। वहां गया और उसी को मंजूरी नजर करके बादशाह से कहा, इसे मेरे हवाले कर दो। यह सुनकर बादशाह ने कहा, एक बुजुर्ग ज़ादा बहुत दिनों के बाद वापस आया है, अब हम उसके हुक्म के बगैर कोई काम नहीं कर सकते। आप उसको बुलवा लें, वो जो कहेगा सो हम करेंगे। उसने कहा, अच्छा बुलवा लो। हातिम तो कनात के करीब खड़ा था, फौरन ही आ गया। देव ने पूछा, तू कौन है और क्यों हमारे ताबेदारों को गुमराह करके इस मुल्क को तबाह करवाना चाहता है? हातिम ने कहा, जब तक मैं यहाँ न था तब तक उन्होंने तेरा कहा किया। अब इस मुल्क का मालिक मैं आ गया हूँ। जो कोई हमारे बाप दादा की रस्में बजा लाता है, बेटी उसी को देते हैं। जिन ने पूछा, वो क्या है? हातिम ने कहा, मेरे पास एक मोहरा है, पहले इसे घिस कर पिलाता। वो बोला, ले आ, मैं पीऊंगा। हातिम ने वो मोहरा जो खुरुस की बेटी ने दिया था अपनी जेब से निकालकर थोड़े से पानी में रगड़कर उसके हवाले किया। जिन न जानता था कि इसका पीना उसके हक में जहर साबित होगा। मारे गुरूर के पी गया गटागट और फिर यकलख्त अपना इल्म भूल गया। अगर बोला अब और कोई रस्म बाकी हो तो उसको भी पूरा कर दूं। हातिम बोला, दूसरी रस्म यह है कि एक लकड़ी के बक्स के अंदर उतरो, हम उसका ढकना बंद कर देंगे। अगर उसके बाहर निकल आओ तो हम बखुशी इस लड़की को तुम्हारे हवाले कर देंगे। वो बोला, जल्दी लाओ, फौरन लाओ। हातिम ने एक बड़ा सा बक्स मंगवा कर रख दिया और उससे कहा, बिस्मिल्लाह, आइए। वो उसमें उतर पड़ा। हातिम ने उसके मुंह पर ढकना लगाकर मजबूती से बंद कर दिया और इसमें आज़म पढ़ने लगा। उसकी बरकत से ढकना पहाड़ सा भारी हो गया। उसने बड़ा जोर लगाया मगर निकल ना सका। हातिम ने लोगों से कहा कि इसके पास और ऊपर लकड़ियां रखकर आग भड़का दो। उन्होंने उसके कहने पर अमल किया। जिन चिल्लाने लगा, मैं जल गया, मैं जल गया, मुझे जला दिया, मैं जला। किसी ने परवाह भी ना की। आखिर जलकर भस्म हो गया। फिर हातिम ने उन लोगों से कहा, अब इसका एक गड्ढा खोदकर इसको दफन कर दो और अपने घर जाकर आराम करो। अल्लाह ने ये बला दूर की। बादशाह ने हातिम की बड़ी तारीफ की। फिर बादशाह ने बहुत सी अशरफियां हातिम को पेश की। हातिम ने कहा, ये मुझे ये दरकार नहीं, इन्हें फकीरों में बांट दो। सो उसी तरह उसी वक़्त माल फकीरों में तकसीम कर दिया गया। हातिम 3 रोज उनका मेहमान रहा। चौथे दिन रुखसत होकर आगे बढ़ा। कई रोज बाद एक पहाड़ के नीचे जा पहुंचा जिसका जिक्र उस पीरे मर्द ने किया था। जरा सुस्ताकर उस पर चढ़ा। आगे जाकर एक जंगल मिला। जब उससे निकला तो एक दौराहा मिला।
سوچنے لگا کہ پیرے مرد نے کہا تھا بائیں جانا، چنانچہ بائیں طرف چلا۔ پھر 6 کوس دور جا کر سوچنے لگا کہ داہنی طرف چلنا چاہیے تھا، یہ میں کدھر آ گیا؟ اگر اللہ مدد کرے گا تو کوئی بلا میرے سامنے نہ آ سکے گی۔ یہ سوچ کر اس راستے سے لوٹا اور داہنی طرف چلا۔ تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ ایک جنگل ببول کا کانٹوں سے بھرا دکھائی دیا۔ توکل بخدا قدم اٹھائے۔ تھوڑی راہ طے تھی، آخر کانٹوں سے کپڑے پرزے ہو گئے، بدن لہو لہان ہو گیا، کانٹوں سے تلوے چھد گئے، پاؤں سوج گئے۔ غرض بہزار خرابی کتنے ہی دنوں میں اس جنگل سے نکلا۔ آگے بڑھا، چھپکلیوں کے جنگل میں پہنچا۔ وہ آدمی کی بو پاتے ہی اس کو کھانے کے لیے دوڑی۔ حاتم نے دیکھا کہ ہزاروں چھپکلیاں دوڑی آتی ہیں، ان میں بہت سی چیتے اور کتے کے برابر ہیں اور بہت سی لومڑی اور گیدڑ کے برابر۔ ڈرا اور کانپنے لگا۔ اتنے میں وہ قریب آ پہنچی۔ ایک بوڑھا نورانی صورت داہنے ہاتھ کو نمودار اور کہنے لگا، اے جوان، تو نے بزرگوں کا کہنا نہ مانا، آخر پشیماں ہوا۔ حاتم نے کہا، برا کیا، بہت نادم ہوں۔ تب اس بزرگ نے فرمایا کہ خرس کی بیٹی کا مہرہ نکال کر زمین پر ڈال دے، وہ غائب ہو جائیں گی۔ اس نے آنن فانن فوراً مہرہ خرس کی بیٹی کا نکال کر زمین پر پھینک دیا۔ پہلے تو زمین پیلی ہو گئی، پھر سیاہ، آخر سبز ہو کر سرخ ہو گئی۔ چھپکلیاں دیوانی ہو کر آپس میں لڑیں اور تھوڑی دیر میں تمام ہو گئی۔ حاتم نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنا مہرہ اٹھا کر آگے چلا۔ کچھ دنوں کے بعد اشتروں کا ایک جنگل ملا۔ وہاں کا ہر ایک ذرہ اس کے جوتوں کو چھید کر گزر جاتا۔ یہ اپنے کپڑوں سے چیتھڑے پھاڑ پھاڑ کر جوتوں کے اندر رکھ لیتا تھا۔ اس کے پاؤں چھلنی ہو گئے۔ آخر 1000 محنت مشقت سے اس جنگل کو طے کیا اور الحمدللہ کہہ کر ایک جگہ بیٹھ گیا اور پاؤں پہ کپڑا لپیٹ کر جوتے پہن کر لنگڑاتا ہوا چل نکلا۔ چند قدم اس جنگل میں چلا تھا کہ وہاں کے بچھو آدم ذات کی بو پا کر دوڑے۔ بہت سے اس میں بلی کے برابر اور بہت سے لومڑی کے برابر تھے۔ ان کی دمیں گیدڑ کی سی، پاؤں مرغ کے سے، گردنیں تختے کے مانند تھیں۔ حاتم سہم کر کانپنے لگا، ادھر ادھر تاکنے لگا کہ وہیں بوڑھا پھرا پہنچا اور بولا، وہی مہرہ زمین پر ان کے سامنے ڈال دے اور قدرت کا تماشا دیکھ۔ حاتم نے جو اس مہرے کو پھینکا، وہیں زمین رنگ بدلنے لگی۔ بچھو بھی آپس میں لڑنے لگے۔ ایک ڈنگ سے دوسرے کا بدن پھٹتا، دوسرے کا تیسرے سے۔ حاتم دیکھتا رہا۔ 3 روز میں وہ بھی تمام ہو گئے۔ چوتھے روز مہرے کو اٹھا کر روانہ ہوا۔ چند روز بعد ایک شہر دکھائی دیا۔ اس میں داخل ہوا تو لوگوں نے پوچھا، اے جوان، تو کس راہ سے آیا ہے؟ حاتم نے کہا، داہنی طرف سے۔ وہ حیران ہو کر کہنے لگے، تو جیتا کیوں کر بچا؟ کیا چھپکلی اور ببول کے کانٹوں کی مصیبت، اژدہوں کے جنگل اور بچھوؤں کی آفت تجھ پر نہ پڑی؟ حاتم بولا، ان بلاؤں میں مبتلا ہوا تھا، مگر مدد الہی سے چھپکلیوں اور بچھوؤں کو ٹکانے لگایا۔ اب اس راہ میں سوائے اژدہوں کے ٹکڑوں اور ببول کے کانٹوں کے کوئی چیز نہیں۔ یہ سن کر جو سوداگر رکے ہوئے تھے وہ اسی راہ پر چل پڑے۔ یہ خبر بادشاہ کو بھی پہنچی
کہ کاروانوں نے ایک مسافر کے کہنے پر وہ راہ اختیار کی جس میں اژدہوں اور ببول کے کانٹوں کا جنگل ملتا ہے۔ حکم کیا کہ ہر کارے ان کے پیچھے جائیں، راستے کے بارے میں تحقیق کر کے پھر آئیں۔ ادھر حاتم کو بلا کر اپنے پاس رکھا اور کہا کہ چند روز یہاں آرام کرو، مگر مطلب یہ تھا کہ سچا ہوا تو خیر ورنہ سولی دوں گا۔ چند روز بعد ہر کارے واپس آ گئے اور بادشاہ سے عرض کی کہ جو کچھ اس مسافر نے کہا تھا سچ ہے۔ تب بادشاہ نے ہر طرف اطلاع بھجوائی کہ اب وہ راہ آفتوں سے پاک ہو چکی ہے، اور حاتم سے معذرت کی اور کہا کہ مجھ سے خطا ہوئی، معاف کر۔ پھر بہت سا زر و جواہر اس کے آگے رکھا۔ حاتم نے کہا کہ جو کچھ عنایت ہوا ہے میرے کس کام کا ہے؟ مجھے ایک ضروری کام درپیش ہے، بس ایک راہبر میرے ساتھ کر دیجیے جو شہر قرطان کا راستہ بتا دے۔ بادشاہ نے کہا لیکن تجھے اس شہر میں کیا کام ہے؟ اس نے کہا سنا ہے کہ حمام بادگرد اسی سرزمین پر ہے، میں اس کو دیکھنے کا مشتاق ہوں۔ بادشاہ نے کہا یہ خیال دل سے نکال دے، کیونکہ جو کوئی اس طرف گیا وہ جیتا نہیں بچا۔ غرض ہر چند بادشاہ نے منع کیا مگر حاتم نہ مانا۔ آخر کار 2 آدمی ساتھ کر دیے کہ شہر قرطان کی راہ پر اس کو پہنچا دے۔ حاتم رخصت ہوا۔ ابھی چند روز بعد ایک مقام پر راہبروں نے کہا کہ ہماری حد تمام ہو چکی، یہ سرحد شہر قرطان کی ہے۔ حاتم نے ان کو رخصت کیا اور آگے بڑھا۔ جب قریب پہنچا تو لوگ اس سے کہنے لگے کس راہ سے آیا ہے؟ حاتم نے کہا فلاں طرف سے۔ اگرچہ اس راہ میں بہت سی آفتیں تھیں لیکن اللہ نے اس راہ کو اپنے کرم سے پاک کیا اور مجھے صحیح سلامت یہاں تک پہنچایا۔ یہ سن کر سب خوش ہوئے۔ حاتم شہر میں داخل ہوا اور سرائے میں اترا۔ ایک دن 2 بیش قیمت موتی اور 2 لال ایک ڈبیا میں رکھ کر بادشاہ کے پاس پہنچا۔ بادشاہ نے حاتم کو بلوا لیا۔ حاتم نے جو جواہر نظر کیے تو بادشاہ بہت خوش ہوا اور پوچھا کہاں اترے ہو؟ اس نے کہا سرائے میں۔ بادشاہ نے کہا ہماری خوشی ہے، ہمارے پاس رہو۔ حاتم وہیں آ رہا۔ 6 مہینے اسی طرح گزر گئے۔ ایک دن حاتم نے بادشاہ کو خوش و خرم دیکھا تو کئی لال و زمرد پھر نظر کیے۔ بادشاہ نے کہا اے نوجوان، ایک مدت سے تو میری خدمت میں حاضر ہے پر کچھ فرمائش نہیں کرتا۔ مانگ، آج بے تکلف مانگ، بلا توقف مانگ، میں تجھے دوں گا۔ جب بادشاہ نے اصرار کیا تو حاتم نے کہا حمام بادگرد کو دیکھنے کی آرزو ہے۔ یہ سن کر بادشاہ متفکر ہوا، سر جھکائے چپ ہو گیا۔ حاتم نے پوچھا اس قدر متفکر کیوں ہے؟ بادشاہ نے کہا مجھے کئی طرح کے اندیشے ہیں۔ پہلے تو میں نے قسم کھائی ہے کہ کسی کو حمام بادگرد کی طرف نہ جانے دوں گا۔ اگر تجھ کو جانے دوں تو عہد شکنی ہوتی ہے۔ دوسرے یہ کہ تجھ سا جوان اپنی جان سے ہاتھ دھوئے۔ تیسرے یہ کہ جیسا تو ہے ایسا جوان آج تک میرے پاس نہیں آیا۔ چوتھے یہ کہ اگر تجھے رخصت کروں تو جدائی کیوں کر سکوں؟ تب حاتم نے منیر شامی اور حسن بانو کا قصہ بیان کیا اور کہا کہ اب یہیں ایک سوال باقی رہ گیا ہے۔ آخر بادشاہ نے اپنے وزیر سے کہا کہ حمام بادگرد کے دربان سامان ارخ کو خط لکھ کر اس کے حوالے کر دو۔ پھر حاتم کو گلے لگا کر رخصت کیا اور کئی آدمی ساتھ کیے۔ 15 روز کے بعد حمام نظر آنے لگا۔ حاتم نے پوچھا یہ قلعہ ہے یا پہاڑ؟ انہوں نے کہا یہی حمام کا دروازہ ہے۔
नज़दीक मालूम होता है, मगर 7 रोज में पहुंचेगा। 7वें रोज दरवाजे के करीब जा पहुंचे। हातिम ने देखा कि पहाड़ के दामन में बड़ा लश्कर पड़ा है। पूछा कि ये फौज किसकी है? साथियों ने कहा, हमाम बादिगर्द के दरबान की। हातिम समान अर्क के ख़ैमे में आया, जहां साहिब सलामत करके बादशाह का ख़त दिया। उसमें लिखा था कि इस जवान के साथ मैंने अहद किया है, इसलिए इसको भेजा है। अगर तू इसको समझा बुझा कर वापस कर दे तो हम खुश होंगे, और ये ना माने तो हमाम भिजवा दे। चुनाचे उसने हातिम को समझाना शुरू किया। जब देखा कि नहीं मानता तो वो उठ खड़ा हुआ, हातिम को दरवाजे पर ले गया। हातिम ने देखा दरवाजे पर खत सुरयानी में लिखा था कि ये तलिस्मात कियो मरस बादशाह के वक्त में बना है। जो कोई इस तलिस्मात में जाएगा जीता ना निकलेगा। अगर उसकी जिंदगी है तो एक बाग में वारिद होगा, वहां के मेवे खाएगा, मगर बाहर ना निकल सकेगा। हातिम हिम्मत करके अंदर चला गया। 10-12 कदम चलकर जो पीछे देखा तो दरवाजा नजर ना आया, मगर एक लकदक जंगल था। मुतफक्कर होकर दरवाजा तलाश करने लगा, जो दरवाजा ना मिला। चंद रोज बाद एक तरफ चल निकला। थोड़ी दूर गया होगा कि एक आदमी की सूरत नजर पड़ी। उधर चला, वो भी इधर ही को आ गया। जब नजदीक पहुंचा तो इस तलिस्माती सूरत ने सलाम किया और एक आईना बगल से निकाल कर हातिम को दिया। हातिम ने उसमें अपना मुंह देखा और पूछने लगा कि हमाम यहाँ के नजदीक है, और क्या तू हज्जाम है जो आईना दिखाता है? उसने कहा, अलबत्ता। फिर हातिम ने पूछा कि तू हमाम को छोड़कर किधर जाता है? वो बोला, जिस किसी को देखता हूँ तो ले जाकर हमाम में नहलाता हूँ। अगर आप भी चलकर गुस्ल करें तो आपकी बदौलत कुछ न कुछ मिल जाएगा। आगे आगे हातिम, पीछे पीछे नाई चले जाते थे। कुछ दूर जाकर एक गुंबद नजर पड़ा। हज्जाम अंदर गया और उसको बुलाया। हातिम जो ही दाखिल हुआ दरवाजा बंद हो गया। हज्जाम उसे हौस पर ले आया। हातिम लुंगी बांधकर हौस में उतरा। हज्जाम ने पानी गरम एक डोंगे में भरकर उसे दिया। उसने सर पे डाल लिया। उसने फिर डोंगा भर कर दिया। हातिम ने फिर उसे अपने ऊपर डाली। तीसरी मर्तबा जो ही सर पर डाला, किसी चीज के फटने की एक जोरदार आवाज आई। हमाम में अंधेरा हो गया। जरा देर बाद तारीकी जाती रही तो क्या देखता है कि हज्जाम है ना हमाम ना हौस, मगर एक पत्थर का तराशा सा गुंबद है। उसका तमाम सहन पानी से भरा हुआ है। एक लम्हा न गुजरा था कि पानी पिंडलियों तक आ गया, फिर बढ़कर घुटनों तक पहुंचा। तब हातिम घबराने लगा। इतने में पानी डुबाव हो गया। हातिम तैरने लगा। गर्ज पानी इतना बुलंद हुआ कि उसका सर गुंबद से जा लगा। हातिम हाथ पांव हातिम के शल हो गए। करीब था कि बैठ जाए, वहीं एक जंजीर लटकती दिखाई दी। हातिम ने दोनों हाथों से उसे पकड़ लिया। इतने में फिर वैसी ही आवाज आई। वो गुंबद के बाहर हो गया और अपने आप को एक जंगल में पाया। सिवाय मैदान के कुछ दिखाई ना दिया। खुश हुआ कि इस तूफान से निजात पाई और तलिस्मात से रिहाई। आगे बढ़ा। 3 दिन तक भटकता फिरा। फिर एक इमारत दिखाई दी। नजदीक जाकर जो देखा तो दरवाजा खुला पाया। अंदर चला गया। कई कदम बढ़कर जो फिर मुड़ के देखा तो दरवाजे का निशान ही न पाया। फिक्र हुआ कि ये क्या बला है। मजबूर होकर एक तरफ चला। वहां दरख्त फलों से लदे थे।
भूखा तो था ही, खाने लगा। जितना खाता पेट ना भरता। फिर सैर करता एक बारादरी के करीब जा पहुंचा। उसके मुत्तसिल बहुत से आदमी पत्थर के नंगे खड़े थे, मगर एक एक लंगोट बांधे थे, सो वो भी पत्थर का। हैरान हुआ। इसी फिक्र में था कि एक तोती ने हाँक मारी, ऐ जवान, क्यों खड़ा है? हातिम ने जो सर उठाया तो एक तोती पिंजरे में देखी। तोती, और ये इबारत ऐवान पे लिखी पाई, ऐ बंदा खुदा, इस हमाम बादगर्द से सलामत न जाएगा कि यह तलिस्मात खयोमरस बादशाह का है। एक रोज खयोमरस बादशाह शिकार खेलता हुआ इधर आ निकला था। इत्तेफाकन उसने एक हीरा पड़ा देखा, उठा लिया। तुलवाया तो 300 मुश्काल, मतलब सोने के सिक्के, वजन निकला। हकीमों से पूछा कि इसका सानी मिल सकेगा। उन्होंने कहा कि आदम के वक्त से लेकर अब तक ना ऐसा देखा ना सुना। तब उसने कहा कि लाजिम है कि इसको ऐसी जगह रखूं जो किसी के हाथ ना लगे। ये सोचकर हमाम बादगर्द का तलिस्मात बनाया और इस तोती को वो हीरा निगलाकर पिंजरे में रखकर यहाँ लटका दिया, और इस कुर्सी को जवाहिर निगार पर तीर कमान इस वास्ते रख दिया कि जो कोई इस तलिस्मात में आए और बाहर निकलने का कष्ट करे तो ये तीर कमान उठा ले, इस तोती के सर में एक तीर मारे, अगर लगा तो वो वहीं इस तलिस्म से बाहर हुआ और हीरा भी उसने पाया, नहीं तो पत्थर का हो जाएगा। हातिम इसको पढ़कर उन बुतों को देखने लगा और सोचने लगा कि अगर इस तलिस्म से ना निकला तो अपनी जान तो खो देगा। ये ख्याल करके उस कुर्सी के पास गया, बिस्मिल्लाह पढ़कर तीर कमान उठाकर एक तीर उसे लगा ही बैठा। तोती भड़क गई, तीर खता करके पिंजरे की छत से जा लगा। हातिम घुटनों तक पत्थर का सा हो गया। तोती जहाँ बैठी थी वहीं आ बैठी और बोली, जा यहाँ से, ये कोई तेरे लायक है? हातिम उछलकर तीर कमान समेत 100 कदम पीछे जा पड़ा। अपनी हालत पर आंसू भर लाया और कहने लगा, किस मुश्किल से तू यहाँ तक पहुँचा है, अब एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मरना क्या मायने। इससे बेहतर यही होगा कि एक तीर और लगा। ये सीध सोचकर दूसरा तीर मारा, उसमें भी खता की और नाफ तक पत्थर का हो गया। तोती ने फिर कहा, आए जवान, चला जा। हातिम 200 कदम उछलकर अब बुतों के करीब पहुंचा। जार जार रोने लगा, सोचने लगा कि एक तीर जो रह गया उसको भी लगा। चुनाचे अल्लाह अकबर कहकर वो तीर मारा, वही तोती की रूह परवाज कर गई और पिंजरे से बाहर निकल पड़ी। इतने में एक आंधी आई, घटा उठी, बिजली कड़कने लगी, अंधेरा हो गया, शोर गुल ऐसा बुलंद हुआ कि हातिम बेहोश होकर गिर पड़ा। कुछ देर बाद आंधी हवा हो गई, अब्र जाता रहा, शोर गुल खत्म हुआ, सूरज निकल आया। हातिम ने जो आंखें खोली तो अपने आप को बुतों के बराबर देखा। हवास बजा हुए तो देखा कि ना वो हम्माम है, ना बाग, ना कुर्सी, ना पिंजरा, ना तोती, मगर हीरा जमीन पर बड़ा चमक रहा है। हातिम उठ खड़ा हुआ और दौड़कर उसे उठा लिया, सजदा शुक्र अदा किया। तब वो सब के सब आदमी हो गए। हातिम से कहने लगे, ए जवान, तू क्यों कर सलामत रहा? वो बाग किधर गया? हमाम क्या हुआ? हातिम ने सारी सरगुज़श्त कही। क़स्सा मुख्तसर, हातिम सबको लेकर शहर क़तान की तरफ चला। थोड़ी दूर चला था कि वही दरवाज़ा नजर आया जिससे दाखिल हुआ था। उससे बाहर निकला तो सामान अर्क का लश्कर दिखाई दिया। वो उसके देखते ही उठा, बगल गिर हुआ। हातिम ने तमाम वाक़यात बयान किए। चंद रोज बाद शहर क़तान में दाखिल हुआ, बादशाह से मिला और वो हीरा दिखाया और कहा,
یہ بیچارے جو میرے ساتھ آئے ہیں نا پتھر کے ہو گئے تھے، آپ مہربانی فرما کر انہیں ایک گھوڑا اور سفر خرچ عنایت ہو تو اپنے اپنے وطن کو جائیں۔ بادشاہ نے یہی کیا۔ پھر حاتم رخصت ہوا اور کئی مہینے کے بعد شاہ آباد میں داخل ہوا اور حسن بانو کے پاس پہنچا، اسے تمام واقعات سنائے، پھر ہیرا نکال کر دکھایا۔ حاتم نے کہا میں نے اپنا وعدہ پورا کر لیا، اب تو بھی وفا کر۔ چنانچہ حسن بانو اور منیر شامی کی شادی کا انتظام کروایا۔ ان دونوں کی بڑی دھوم دھام سے شادی ہوئی۔ حاتم نے منیر شامی اور حسن بانو سے رخصت چاہی اور اپنے وطن یمن پہنچا، اپنے والدین سے ملا۔ محل میں خوشیاں منائی گئیں، بادشاہ نے ہر ایک کو خلعت دیا۔ غرض 10 برس 7 مہینے اور 9 روز میں حاتم کی 7 سیر تمام ہوئی۔ منیر شامی اپنے مطلب کو پہنچا۔ آخر نہ یہ رہا اور نہ وہ رہا، ایک کہانی کہنے سننے کو رہ گئی۔